मौले नूं मौला ना मारे ते मौला नहीं मार सकता पैना। रब दे बाद उन्हें सिर्फ मैं मार सकता। पंजाबी फिल्म चाचा जी की अक्सबंदी हो रही थी। इस फिल्म में चाचा जी का मरकजी किरदार अवामी अदाकार इलाउद्दीन ने अदा किया था, जबकि हीरो के किरदार के लिए पंजाबी फिल्मों के दलीप कुमार का खिताब पाने वाले आसिफ खान अल मारूफ अकमल खान ने अदा किया था। इस फिल्म में एक सानवी किरदार सुल्तान राही भी अदा कर रहे थे। ये किरदार फिरदौस बेगम के फिल्मी बाप का किरदार था। अकमल खान ने अदाकार सुल्तान राही को किरदार निगारी करते हुए देखा तो बेसाख्ता कहा कि ये लड़का आने वाले वक्तों में एक बहुत बड़ा अदाकार साबित होगा। शायद वो कबूलियत का वक्त था या सुल्तान राही का नसीब कि किस्मत की देवी सुल्तान राही पर यूं मेहरबान हुई कि फिल्मों में एक्स्ट्रा या सानवी किरदार अदा करने वाले सुल्तान राही का सितारा रोजे रोशन की तरह चमकने लगा। ये बताते चलें, सुल्तान राही की अव्वलीन फिल्म हातिम ताई थी। इब्तदाई दौर में फिल्मों में एक्स्ट्रा की हैसियत से शुरुआत करके मामूली किरदार निभाते निभाते अपनी मेहनत, लगन और जद्दोजहद से सिनेमा स्क्रीन पर रबा सदी तक राज करने वाले इस लेजेंड अदाकार के बारे में पीटीवी के साबिक प्रोड्यूसर और नामवर ब्रॉडकास्टर आरिफ वक़ार ने अपने ज़मानाए तालिब इल्मी में ओपन एयर थिएटर में सुल्तान राही को किसी उर्दू स्टेज ड्रामे में एक्टिंग करते देखा। उनके बकौल सुल्तान राही के उस ड्रामे को देखने के बाद कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि दुरुस्त शीन काफ के साथ नस्तालिक उर्दू बोलने वाला ये नौजवान एक रोज खून आलूद गंडासों और गोलियां उगलती क्लाशनकोफों वाली जद्दाल व कत्ताल से भरपूर पंजाबी फिल्मों का सुपरस्टार बन जाएगा। इस ड्रामे के बाद उन्हें फिल्मों में एक्स्ट्रा का किरदार मिलना शुरू हुआ। ये वो जमाना था जब फिल्मी सनत पर संतोष कुमार, दर्पण, सुधीर लाला, अकमल, मजहर शाह और इलियास काश्मीरी की हुक्मरानी थी। ये बड़े फनकार थे और सुल्तान राही सिर्फ एक्स्ट्रा, जो ज्यादातर फाइटर का किरदार अदा करते थे। सुल्तान राही अच्छे किरदारों के हुसूल के लिए जद्दोजहद करते रहे। ऐसे में जब उनकी मुलाकात हिदायतकार इशफाक मलिक से हुई तो उन्होंने सुल्तान राही से साफ साफ कह दिया कि तुम कभी एक्टर नहीं बन सकते। मगर सुल्तान राही ने हिम्मत नहीं हारी और अपनी इब्तदाई दौर की फिल्मों में मुख्तसर मगर जानदार किरदार निगारी के जरिए इशफाक मलिक की बात को गलत साबित कर दिखाया। मैं बड़े चिरा बाद घर आया हूं। आज से मैं तो पुत्र कह दे। 1934 को पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी में पैदा होने वाले सुल्तान राही का असल नाम सुल्तान मोहम्मद था। क़याम पाकिस्तान के बाद उनके घराने ने रावलपिंडी में सुकूनत इख्तियार की। मजहबी घराने से ताल्लुक की बिना पर बचपन ही में कुरान पाक तफसीर के साथ पढ़ लिया था। उन्हें छोटी उम्र ही से फिल्मों में काम करने का शौक था। इसी शौक के हाथों वो रावलपिंडी से लाहौर चले आए और स्टेज ड्रामों से अपनी फनी जिंदगी का आगाज किया। बागी, हीर सियाल और चंद दीगर फिल्मों में एक्स्ट्रा का किरदार अदा करने के बाद उन्हें एम सलीम ने अपनी पंजाबी फिल्म अमाम दीन गोहाविया में एक मुख्तसर सा किरदार अदा करने की दावत दी। इसी ज़माने में उनकी चंद दीगर फिल्में भी रिलीज़ हुईं, जिनमें जुमा जंजनाल, हातिम ताई, पाइयां बाज ना जोड़ी, जंगू, जिंदगी के मेले और चाचा जी वगैरह के नाम शामिल हैं। मगर इन सब में उनके किरदार मामूली और कदरे गैर अहम थे। उन्होंने ऐसे किरदार भी अदा किए कि फ़कत एक लाठी थामे खड़े हैं, जबकि बोलने के लिए पूरी फिल्म में एक मुकालमा तक नहीं था। अलबत्ता हिदायतकार एस.एम. यूसुफ की फिल्म सहेली में सुल्तान राही ने एक वकील का किरदार अदा किया, जबकि शबाब कैरानवी की फिल्म इंसानियत में
ایک کینسر کے مریض کا کردار بخوبی ادا کیا۔ البتہ اس قسم کے کردار سلطان راہی کے لیے کوئی زیادہ فائدہ مند ثابت نہ ہو سکے، مگر اقبال کشمیری کی ایک فلم بابل میں ایک شریف بدماش قسم کا ایک سائیڈ کردار تھا جو کہ سلطان راہی کی شناخت بنا۔ اس فلم کے مرکزی کردار یوسف خان اور رانی تھے۔ فلم بشیرہ ایک ایسی فلم تھی کہ جس نے سلطان راہی کو پاکستان فلم انڈسٹری کا سلطان بنا دیا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ فلم بشیرہ کا کردار اداکار ساون کے لیے لکھا گیا تھا۔ یہ ساون کے عروج کا دور تھا، مگر فلم کے معاوضے پر بات نہ بن سکی اور اس فلم کے ہدایت کار اسلم ڈار نے بشیرہ کے مرکزی کردار کے لیے سلطان راہی کا انتخاب کیا، اور پھر سلطان راہی نے اپنے انتخاب کو درست ثابت کیا اور یہ فلم ان کے لیے سنگ میل ثابت ہوئی۔ ممکن ہے اگر فلم بشیرہ کا مرکزی کردار ساون کرتے تو اس قدر خوبی کے ساتھ نہ کر پاتے۔ فلم میں اداکار حبیب اور روزینہ نے بھی ہیرو ہیروئن کے کردار ادا کیے، جبکہ عالیہ بیگم نے سلطان راہی کی بہن کا اہم ترین کردار ادا کیا۔ یہ وہ دور تھا جب سلطان راہی کی پہچان ایک ولن کے طور پر بن چکی تھی۔ عوامی دور حکومت میں ہدایت کار اسلم ایرانی نے سعادت حسن منٹو کے ایک افسانے لائسنس پر فلم بنانے کا فیصلہ کیا۔ اس فلم کا موضوع انتہائی حساس تھا کہ قانون ایک خاتون کو تانگا چلانے کی اجازت نہیں دیتا، البتہ کلب میں رقص کرنے کا لائسنس جاری کر دیتا ہے۔ ہدایت کار اسلم ایرانی کا قدم یہ ایک رسک تھا، کیونکہ فلم پابندی کا شکار بھی ہو سکتی تھی، مگر فلم لائسنس ریلیز ہوئی اور کامیابی سے ہمکنار بھی ہوئی۔ اسی دور میں سلطان راہی کی ایک اور فلم ریلیز ہوئی اور اس فلم نے پاکستانی فلموں کا انداز ہی بدل دیا۔ یہ فلم تھی وحشی جٹ۔ یہ فلم نامور فلمی مصنف ناصر ادیب کی بھی اولین فلم تھی۔ اس فلم کے ہدایت کار حسن عسکری صاحب تھے۔ یہ فلم احمد ندیم قاسمی کے ایک افسانے گنڈاسا سے ماخوذ تھی۔ اس فلم میں مرکزی کردار سلطان راہی نے ادا کیا تھا اور اس کردار کی ضرورت کے مطابق خوب کیا۔ اس فلم کے بعد پاکستانی فلموں میں تشدد کا عنصر غالب آ گیا تھا، البتہ اس کے بعد گویا آنے والا دور سلطان راہی کا دور تھا۔ اب سلطان راہی پنجابی فلموں کی ضرورت بن چکا تھا۔ ایک سدا بہار فلم مولا جٹ ریلیز ہوئی۔ یہ فلم وحشی جٹ کا پارٹ 2 تھی۔ یہ فلم جب بھی سینما گھروں میں ریلیز ہوئی تو نئی فلموں سے زیادہ بزنس کیا، جبکہ مولا جٹ سیریز کی آخری فلم مولا جٹ ان لندن تیار ہوئی۔ یہ فلم مولا جٹ پارٹ 3 تھی۔ یہ فلم کامیاب ترین فلم تھی۔ ان دونوں فلموں کے ہدایت کار یونس ملک تھے۔ اگرچہ مولا جٹ کی ہدایت کاری کے لیے کیفی کا انتخاب کیا گیا تھا، مگر کیفی صاحب نے اپنی مصروفیات کے باعث معذرت کر لی۔ اگرچہ سلطان راہی کا تعلق ایک اردو بولنے والے خاندان سے تھا، مگر سلطان راہی اردو فلموں میں کردار نگاری کرنے کے باوجود پنجابی فلموں ہی کا اداکار کہلایا۔ ان کی اردو فلموں میں حاتم تائی، سہیلی، خاندان، آگ کا دریا، باغی، ناچے ناگن باجے بین، انسانیت، مقدر کا سکندر، انداتا، سن آف انداتا، سادھو اور شیطان، جینے کی سزا، آخری چٹان، رنگیلا، راستے کا پتھر، مجرم کون، سخی لٹیرا، آگ، زلزلہ، عورت راج، انسانیت کے دشمن، دل لگی، عبداللہ دی گریٹ اور ان کی ذاتی پروڈکشن میں تیار ہونے والی فلم تقدیر کہاں لے آئی شامل ہیں۔ بطور ایکسٹرا اپنے کیریئر کا آغاز کرنے والا ربع صدی تک پاکستانی فلمی دنیا کا بے تاج بادشاہ، گینیز بک آف ورلڈ میں اپنا نام درج کروانے والے سلطان راہی کی فلموں کی تعداد کی ایک لمبی فہرست ہے۔ ان کی جوڑی مصطفیٰ قریشی کے ساتھ بے حد کامیاب تھی، جیسے ماضی میں اکمل خان و مظہر شاہ کی جوڑی کامیابی کی ضمانت تھی۔ سلطان راہی کے ساتھ جن ہیروئنوں نے اپنے فن کے جوہر دکھائے ان میں نغمہ، عالیہ، نجمہ، سلمہ آغا، روزینہ، سائمہ، سدرا خان، گوری، زمرد، شبنم، نمو، نادرہ، نازلی، نیلو، دردانہ رحمان، سنگیتا، کویتا،
बाबरा शरीफ, नीली वगैरह शामिल हैं। इनके अलावा सुल्तान राही की जोड़ी आसिया और अंजुमन के साथ खूब पसंद की गई, जबकि इन दोनों के अलावा मुमताज़ को भी सुल्तान राही के साथ पसंद किया गया। सुल्तान राही 5 और 6 जनवरी 1996 की दरमियानी शब इस्लामाबाद से बजरिया जीटी रोड लाहौर आ रहे थे तो गुजरांवाला शहर के अलीपुर बाईपास के मुकाम पर चंद शरपसंदों के हाथों कत्ल कर दिए गए। वफात के कोई 4 रोज बाद उन्हें सपुर्द खाक किया गया तो नमाज जनाजा में शरीक लोगों की तादाद हजारों में थी। नमाज जनाजा में वो लोग शरीक भी थे और धाड़े मार मार कर रो रहे थे जिनकी सुल्तान राही खुफिया तरीके से मदद किया करते थे। याद रहे, सुल्तान राही की वफात के वक्त उनकी 50 से जायद फिल्में ज़ेरे तकमील थीं। उनके जाने से फिल्मी दुनिया ऐसी उजड़ी कि अभी तक अपने पांव पर खड़ी नहीं हो सकी। ऐसा बेसाख्ता कौन मिलेगा, जिंदगी भर अब ऐसा कौन मिलेगा। वो सांचे ही बाकी ना रहे जिनमें सुल्तान राही जैसे फनकार ढला करते थे। मरने वाले तुझे रोएगा जमाना बरसों।